औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़ल व करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी लाखों करोड़ों हाजात को पूरा करेगा, मकासद में आपको कामयाबी मिलेगी, दुआएं आपकी कबूल होंगी। इसके अलावा जो लोग कर्ज की दलदल में फंस चुके हैं उन्हें कर्ज से निजात मिलेगी। इंसान बहुत ज्यादा मेहनत करता है, मुशक्कत करता है, इसके बावजूद भी कर्ज अदा नहीं हो रहा, दिन ब दिन कर्ज ज्यादा होता जा रहा है। तो इन तमाम दुनियावी मसाइल से निजात पाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस वजीफे को रिज़्क़ की तंगी को दूर करने के लिए कर सकते हैं, दौलत की तंगी को दूर करने के लिए कर सकते हैं। अगर कोई इंसान कैद में है तो कैद से रिहाई पाने के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। अगर आपको कोई सख्त से सख्त हाजत दरपेश है, मुश्किल दरपेश आ गई है, तो इन तमाम मसाइल से निजात पाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाज़िम करें। इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इस अमल के करते ही, इस वजीफे के करते ही अल्लाह पाक आपको बेबहा अता करेगा, रिज़्क़ नवाजेगा, दौलत से आपको नवाजेगा। जो लोग कर्ज में मुब्तला हैं उन्हें कर्ज से निजात मिलेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी गैबी मदद फरमाएगा, महलूक में उनका बुलंद दर्जा होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया और आखिरत की नेमतों से जरूर मालामाल करेगा। जो बंदा इस अमल को कर लेगा इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत और अल्लाह की खास नजर करम के साए तले रहेगा। आज का वजीफा अल्लाह के नाम या वहाबू पर मुनहसिर है। या वहाबू को आप अल वहाबू भी पढ़ सकते हैं, जिसके मायने कुछ यूं है, सब कुछ देने वाला, सब कुछ अता करने वाला, बगैर किसी गर्ज के दूसरों को अता करने वाला। जो इस तरह माल को लुटाता और दूसरों को देता रहता है इसे वहाब कहते हैं। और हकीकत में वहाब सिर्फ अल्लाह की जात है, जो मांगने वाले को बेबहा अता करता है और बिला किसी गर्ज के अता करता है। ये नाम सिर्फ अल्लाह ही के लिए खास है। ये अल्लाह की सिफात है जो कि मांगने वाले को बेबहा अता करता है और इतना ज्यादा अता करता है कि मांगने वाला खुद हैरान रह जाता है। रब्बे करीम जब बंदे को देने पे आता है तो बेबहा अता करता है, बस हम लोगों को मांगने का तरीका ही नहीं। अगर हम आजिज़ी के साथ रो रो कर, गिड़गिड़ा कर अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह करीम हमें जरूर अता करेगा। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, बंदों पर फर्ज है, हम सब लोगों पे फर्ज है कि जब ये बात वाजिया हो गई कि वहाब सिर्फ खुदा ताला की जात है, वो वाहिद ला शरीक है, तब हमें हर चीज उसी से मांगनी चाहिए और उसी से उम्मीदें भी लगानी चाहिए। इसके सिवा सब एतमाद तोड़ देते हैं, सब यकीन को तोड़ देते हैं। बंदों में वहाब इस शख्स को कहा जाता है जो लोगों को बगैर किसी खौफ और डर के अता करता हो, ना इसे बदले का खौफ हो, ना इसे अता से कोई गर्ज हो। लेकिन हकीकी जो वहाब है वो सिर्फ अल्लाह की जात है, जो फुक्र फाका को दूर करती है, तंगदस्ती को दूर करती है और हमें कुशादा रिज़्क़ अता करती है। वो जात, वो सिफात सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। हाजात को पूरा करने वाला, दुआओं को कबूल करने वाला, हमारी परेशानियों को खत्म करने वाला, मुश्किलात को आसान बनाने वाला, परेशानियों को खुशहालियों में बदलने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है। अल्लाह से सारी उम्मीदें लगाएं। अल्लाह करीम आपको ऐसी ऐसी जगह से अता करेगा जहां से आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। चैनल पर नए आने वाले बहनों और भाइयों से गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ घंटी
کے بٹن کو دبا کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھے رہنا ہے، اور جس طرح ہم التحیات پہ بیٹھتے ہیں اسی صورت میں آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد التحیات کی صورت میں آپ نے بیٹھ جانا ہے، اور آپ نے اپنے سر کو سجدے کی حالت میں رکھ کے جو تسبیح ہم سجدے میں پڑھتے ہیں، سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، اس طرح آپ نے 3 مرتبہ تسبیح پڑھنی ہے، اپنے سر کو اٹھا لینا ہے، دوسرا آپ نے سجدہ کرنا ہے، سجدے سے سر اٹھا کے آپ نے سلام پھیر لینی ہے، یہ ایک سجدہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے دوسرا سجدہ کرنا ہے، اور اس میں بھی آپ نے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی پڑھ کے اپنے سر کو سجدے سے اٹھا لینا ہے، دوبارہ آپ نے سجدہ کرنا ہے، پھر اس تسبیح کو پڑھنا ہے، پھر آپ نے سلام پھیر لینی ہے، یہ 2 سجدے ہو گئے۔ اسی ترتیب سے تیسرا سجدہ کرنا ہے، سلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 100 مرتبہ آپ نے یا وہابو یا وہابو یا وہابو کا ورد کرنا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ نے یا وہابو کا ورد کرنا ہے تو اس کے اول میں بھی اور آخر میں بھی آقا دو عالم تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ آپ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کی زیادہ تاثیر ہے، درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت ہے، تو آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ جن لوگوں کو درود ابراہیمی نہیں آتا یا زبانی پڑھنے میں دقت ہے، وہ لوگ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اول آخر درود شریف پڑھیں، درمیان میں یا وہابو یا وہابو یا وہابو کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرتے ہی اللہ رب العزت مانگنے والے کو ہر وہ چیز عطا کرتا ہے جس کی اسے ضرورت ہے، طلب ہے۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 3 دنوں تک کرنا ہے، یعنی نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اسی ترتیب سے 3 سجدے کرنے ہیں۔ 3 سجدے کرنے کے بعد آپ نے اللہ کے نام کو پڑھ کے اپنی حاجات اللہ کے آگے رکھ دینی ہے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت 3 دن سے پہلے آپ کی حاجات کو پورا کرے گا، مقاصد میں کامیابی ملے گی، اور آپ اس عمل کے معجزات خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 3 دن تک کرنا ہے، اور نماز عشاء ادا کرنے کے بعد جس طریقے سے، جس ترتیب سے عمل بتایا ہے اسی ترتیب سے کریں، اور اللہ کے آگے اپنی حاجات رکھیں، دعائیں قبول کروانے کے لیے رب کریم کے آگے رو رو کر، گڑ گڑا کر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگے، نبی کے صدقے مانگے، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ جب اللہ بندے کو دینے پہ آتا ہے تو بے بہا عطا کرتا ہے، اور ایسا رزق عطا کرتا ہے، ایسی خیر و برکتیں عطا کرتا ہے جو کبھی بھی ختم نہ ہو۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو جب کرنا ہے، اپنی حاجت کو، مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ فلاں مقصد میں کامیابی کے لیے، فلاں حاجت کے لیے ہم اس عمل کو کر رہے ہیں، مولا ہمیں اس میں کامیابی اور کامرانی عطا فرما۔ اس عمل کے معجزات اور اثر و تاثیر آپ خود دیکھیں گے انشاءاللہ۔ سخت سے سخت حاجت بھی بہت جلد پوری ہوگی۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔